हेलो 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 हेलो, सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आशिक रजा, जी जी, फ्री हैं आप? हाँ फ्री हूँ मैं। हाँ आशिक रजा, ये बताओ, मैंने तुम्हारे कितने बरेलवी उलमा किराम से बात की है, लेकिन उन्होंने एक भी दलील नहीं दी। क्या दलील नहीं दी? कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो कि नेक बुजुर्ग जब बढ़ जाता है तो उसकी दरगाह बनाओ। दरगाह एक निशानी के तौर पर बनाया जाता है। अब वो थोड़ी ना कहेंगे, आप देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी ना कहेंगे कि मुझ पर तुम लोग तुम मेरी ताज़ीम खूब करो और बादशाह से बढ़ चढ़ कर मेरी ताज़ीम करो, कभी फरमाया नहीं फरमाया। लेकिन सहाबा का एक अकीदा बना कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू फरमाते थे तो सहाबा किराम उस वजू का पानी अपने चेहरे पर मलते थे। देखिए उधर ना जाइए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ना जाइए। हाँ, मैं आपको बोल रहा हूँ, आज के जितने भी आपके पीर वालों की दरगाह बनी है, वो कौन सी हदीस से साबित है? कौन सी हदीस से साबित है दरगाह बनना? तो दरगाह कहाँ बनता है भाई? ऊपर से एक कमरा नुमा बना दिया जाता है, खास लोगों की कब्र है, इसलिए एक निशानी के तौर पर उसको ये कर दिया जाता है। दरगाह कितनी बड़ी होती है यार, तुम भी नई बातें कर रहे हो। दरगाह कितनी बड़ी नहीं होती है, उसमें जायरीन के लिए आसानियां हो ताकि जियारत कर सके। हाँ वही शिर कब होता है ये बताओ? शिर की तारीफ करें आप, पहले आप दरगाह बनाने की दलील लो। नहीं पहले आप शिर की तारीफ करें। उधर मत जाइए आप, शिर के जवाब दूंगा। मैंने आपसे बताओ कि दरगाह बनाने की दलील कहाँ है? भाई मैंने ये पूछा है, उस करके मुझसे मैं कुछ सवाल पूछूंगा तो सवाल मैं पूछूंगा भाई, आप सिर्फ जवाब दोगे। नहीं, बने हुआ आप लोगों का है ना मकबरा हो, तो मैं पूछूंगा सवाल आपसे। भाई आप मेरा जवाब दे दो, फिर सब में हम शिर को बात करते हैं। अब ताजीमन कर दिया जाता है। पहले देखो अब जो कोई भी मेहमान आता है तो अब क्या करते हैं? ताजीम के लिए पानी पेश करते हैं। ये बात पेश करो, सुनिए आप, इसको आप इस्लाम से इस्तेमाल करते हैं, दरगाह को तो हदीस पेश करो आप। दरगाह के लिए हदीस पेश हम आपको, जो आपको कमरा नुमा से आपको ये हो रही है। देखिए जैसा कि हम लोग अमल करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कपड़े को टकने से नीचे नहीं ले जाना चाहिए, तो हदीस पे अमल करते हैं, इस बात की हमारे पास दलील है। हाँ ठीक है, हम दावी रखते हैं, इस बात की हमारे पास दलील है। हाँ, हम जो है लिबास पहनते हैं, हमारे पास सुन्नत लिबास। सलाम नहीं पढ़ते हैं आपने? अब सलाम नहीं पढ़ते, इसकी क्या दलील है आपके पास? सुनिए मेरी बात को यार, सलाम तो मत भाइए आप। नहीं क्योंकि आपने नहीं सुना है आपको यहाँ से, तो वही तो मैं कह रहा हूँ। सुनो ना, पहले ये सुनो ना, तो सलाम आप नहीं पढ़ते, इसकी क्या आपके पास दलील है कि आप नहीं पढ़ते हैं? इसको शिर को बिदअत समझते हैं? हाँ, सब पे आपकी दर्जे वाला मैं आपके अलमा से बात कर चुका हूँ। मैं आपसे इतना से बता दीजिए कि दरगाह बनाने की कौन सी दलील है आपके पास? दरगाह बनाने के बड़े बड़े चैलेंज मारते हैं आप। मैं चैलेंज क्यों ठोकूंगा? मैं तो सिर्फ पूछा हूँ कि सवाल मैं पूछूंगा, मेरे सवाल के जवाब आप दें। हाँ चलिए बताइए कि दरगाह बनाना कहाँ से चाहिए? ये जो तुम्हारे ख्वाजा अजमेरी की दरगाह बनी है, गुलबर्गे वाले बाबा की, तोते शाम भट्टी वाले बाबा, कानावाली सरकार, फिक्की की दरगाह, अम्मा जान की दरगाह, ये जो बनी है कहाँ से साबित है? कौन सी हदीस से साबित है? हर चीज का हदीस से साबित होना जरूरी नहीं है। तो ये इस्लाम से अमल हो रहा है ना, वहाँ पर टोपी लगा के जाते हैं, गुस्ल बना के जाते हैं, पाक साफ होके जाते हैं, वहाँ नमाजें पढ़ते हैं, सब करते हैं, वहाँ पे पूजा पाठ करते हैं। कौन सी चीज साबित है? साबित करो। मैं क्या कर रहा हूँ? पूजा पाठ किसको कहते हैं? आप पूजा पाठ कहते हैं किसको, ये बताओ? मैं सब पेश कर दूंगा, सब पेश कर दूंगा। अरे भाई की दलील दो खाली से। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से फरमाया कि तुम फला की कब्र पर जाओ जियारत के लिए। हजरत क्या नाम था, एक जो साहिब रसूल जाकर के अपनी हुजूर की कब्र पर जाकर मिट्टी डालते थे। जियारत की बात नहीं कर रहा मैं, हाँ मैं बात कर रहा हूँ नेक बुजुर्ग जब मर जाता है तो उसकी दरगाह माँ ऐसे तो एक निशानी के तौर पर निशानी बना दिया जाता है। तो कहाँ से साबित है? किसने फरमाया? अल्लाह के रसूल ने कभी फरमाया? क्या चीज? हदीस की तो हदीस से वाज़ेह मिलती है कि कपड़ों के बराबर कर लो। सुनो, आप अल्लाह के नबी के बारे में, तो अल्लाह के नबी के ऊपर खुद मजार पर बना हुआ है वैसा, जिस तरह आप कह रहे हैं। क्या सहाबा किराम ने बनाया? तो अरे सहाबा किराम ने नहीं बनाया, तो वहाँ की हुकूमत क्या कर रही है? सुनो ना, वहाँ की हुकूमत क्या कर रही है? वहाँ की हुकूमत को चाहिए तोड़ दें। तो वही ना आपका कहना ये हुआ कि सहाबा ने नहीं बनाया तो नहीं बना। तो सहाबा ने नहीं बनाया तो किसने बनाया? वो तो हमको आप जवाब दें। अगर सहाबा ने नहीं बनाया, उनकी इस तरह जो छत बनाया था,
400 یا 600 صدی کے بعد میں ایک بادشاہ آیا. وہ بادشاہ نے پہلے بلو بنایا, پھر جو ہے وائٹ بنایا, ایسے ہی رنگ بدلتے گئے. آج جو ہے گرین ہے تو ویسے ہی رکھا گیا. فطری کی وجہ سے اس کو کچھ بھی نہیں کیا جاتا وہاں پر. تو وہ کچھ بھی نہیں کیا جاتا ہے. تو کیا بادشاہ کو یہ اختیار تھا کہ وہ وہاں پر بنا دے؟ اس کی حکومت تھی جب وہاں پر, تو حکومت تھی تب اس کی حکومت آ رہی ہے نا. تمہاری ترکی کی حکومت تھی نا, وہ بدتی ہوئی. اچھا چلو ہم لوگ درگاہ منانے کی حدیث پڑھو بس. تو تم لوگ خود یہ قبول کر رہے کا جو بنا ہوا ہے سنو نا, اور قبول کرتے ہو. گھوڑے شاہ کی خبر بنی ہوئی ہے, درگاہ بنائی گئی ہے. تم لوگوں نے وہاں پر سب کرتے وہاں پہ. تو درگاہ بنانے کی اجازت کس نے دی تم کو, اللہ کے بندو؟ بھائی تو پھر خود قبول کرتے ہو کہ ایک بادشاہ آیا وہ بنایا, تو چلو ہم لوگ بادشاہ ہماری حجت نہیں ہے. قرآن نے کس کو کہا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے ایک بہترین ایگزامپل, ایک آئیڈیل ہے زندگی گزارنے کا. وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا ان اللہ شدید العقاب. اے ایمان والو, جو اللہ اور یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم کو عطا کرے وہ لے لو, ہاں جس سے منع کرو اسے رک جاؤ. تو اللہ کے نبی نے اجازت کہاں پر دی بنانے کی؟ حاتم ان کنتم صادقین. بتائیے. تو آپ جو کہہ رہے تو اس وقت ہم لوگوں کو, چلیے آپ کہتے کہ بدعتیوں کی نے بنایا ہے, تو اس وقت بدعتیوں کی حکومت تھی. ابھی کس کی حکومت ہے؟ آپ ہی لوگوں کی حکومت ہے نا. ہاں ہے. تو کیوں نہیں توڑ دیتے؟ کس کو؟ جنت خضرا کو. ہاں فتنی کی وجہ سے روکا گیا نا. کیا ہو رہا ہے؟ ہاں فتنی کی وجہ سے روکا گیا. فتنے کی وجہ سے کیا وہاں پر بھی ہم لوگ جا کر کے سلام پڑھتے ہیں. کہاں پر؟ وہاں پر مارتے ہیں نا, پولیس والے ڈنڈے مارتے ہیں. ہرگز نہیں. آپ عمل کرتے ہیں, عمل کرتے ہیں تو سلام چھوڑتے ہیں وہاں پر ڈنڈے سے. ہرگز نہیں. آپ یوٹیوب پر لاکھوں ویڈیو آپ کو موجود مل جائیں گی, آپ سرچ کر کے دیکھ لو, وہاں پر سلام پڑھا گیا. سنو, آپ جو جھوٹ مت بولا کہ روزے میں رہ کر کے خدا ہے ویڈیو دکھا دو. آپ پھر بھی نہیں مانو گے کیونکہ اندھے ہونا, اس لیے ہمارے اعلیٰ حضرت فرما چکے ہیں دیکھ لو قدرت رسول اللہ کی. تم مشرک کا فلم ہمارے سامنے پیش نہ کرو. تو یہ بتاؤ نا, اللہ کے نبی نے ارشاد فرما دیا تھا کہ ایک میری قوم ایسی آئے گی جو مسلمانوں کو مشرک کہے گی اور وہ حق پر نہیں ہوگا. ان کی نماز کو دیکھ کر تم اپنے آپ کو نماز کو دیکھو گے تو اپنے آپ کو سمجھو گے کہ ہم حقیر ہیں. اس کی نماز عبادتوں کو دیکھ کر اپنے آپ کو تم اپنی عبادت کو دیکھو گے تو کہو گے اس کے سامنے ہم کچھ بھی نہیں ہیں, تو حق پر نہیں ہوگا. پہلے اللہ کے نبی نے اس کا ارشاد فرما دیا تھا. اس حدیث سے مراد تم سب سے بڑے خارجی جہنم میں کتنے ثابت ہو گئے. تو ثابت تو آپ ہونا کہ آپ دوسرے جو خارجیوں کے لیے جو حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولی ہے وہ آپ اہل حدیثوں پر چسپا کر رہے ہیں. نہیں ثابت ہو گئے نا, کیونکہ آپ نا دوسرے کو فتوا دیتے ہیں, بانٹتے ہیں مشرک کا. اب جو اگر اس کو شرک کی تعریف آپ کو صحیح سے نہیں پتا, شرک کی تعریف آپ کو نہیں پتا کہ شرک کس کو بولنے کا موقع دو. وہی میں کہہ رہا ہوں بھائی, کوئی چیز کی تعریف نہیں کرتے. آپ اتنی دیر بولے میں چپ سنتا رہا نا. میرے سنو, اگر کوئی شخص سگریٹ پیتا ہے تو مجھ سے بولیں گے نا کہ یہ حرام کر رہا ہے, تو اس کو بولیں گے پی لے جاتے مرضی, ایسا بولیں گے نہیں. وہ حرام ہے تو ہم بولیں گے سینا ٹوٹ کے کہ یہ حرام چیز ہے, ایسا مت کر. سگریٹ کہاں سے حرام ہے بھائی؟ کہاں سے تمہیں دلیل ہے؟ سگریٹ کہاں سے حرام؟ سگریٹ جائز ہے. نہیں کہاں سے حرام ہے, یا آپ نے حرام ہونے کی دلیل پیش کی؟ ہم تو جائز کی دلیل نہیں دی. کون فرمایا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نشہ آور چیز تمہارے لیے حرام ہے. سگریٹ پینے سے آدمی کو چکر آتی ہے, اچھا نشہ ہوتا ہے تو وہ حرام ہو گئی. ظاہر سی بات یہ نہیں کہ حدیث میں کون سی نشاور چیز, سگریٹ کا سنا, ہاں کون سی نشاور چیز جو انسان کو اپنے عقل و حواس کو کھو دے وہ حرام چیز. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے دھرم میں سگریٹ پینا جائز ہے, اس لیے تمہاری درگاہوں کے پاس بیٹھ کے سرد گانا مارتے ہیں. یہ بولنا چاہ رہے ہیں نا. سگریٹ حرام ہے وہاں. اچھا شراب کو تو حرام مانتے ہیں نا آپ لوگ. شراب تو پورا یقیناً حرام ہے. حرام ہے. ہاں قرآن میں کام پڑے گا. کیا چیز کا قرآن میں؟ ہاں لکھا ہوا شراب کے بارے میں حکم دیا گیا ہے. کہاں لکھا ہوا؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں. چلو ٹھیک ہے, سیکھیے ہمارے سے. سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 90 میں لکھا ہوا ہے ہاں کہ شراب حرام ہے. تو یہ بتاؤ اس میں لفظ کے ساتھ آنا چاہیے کنگ فشر حرام ہے, ہیورس حرام ہے, یہ بیئر پیتے یہ بھی حرام ہے, لفظ کے ساتھ آنا چاہیے. ایک چیز بتا دی گئی حرام ہے تو اس کے ضمن میں ساری نشاور چیزیں حرام ہو جاتی ہے, چاہے وہ ہیورس ہو, کنگ فشر ہو,
وہ چاہے بیئر ہو کچھ بھی ہو. ویسے ہی ہم لوگ بولتے ہیں سگریٹ حرام ہے, آپ لوگ بولتے ہیں جائز ہے, تو جائز آپ کے نزدیک ہوگا بھائی, ہمارے نزدیک تو حرام ہے. ادھر سنیے, آپ کہتے ہیں حرام ہے, تو آپ کے بڑے علماء کا کسی کا نام بتائیے, جو ہے 4-5 کو علماء کا نام بتائیے. میں بتاتا ہوں سگریٹ پیتا ہے یا نہیں پیتا ہے, خینی کھاتا ہے یا نہیں کھاتا ہے. قاسم نانوتوی خود خینی کھاتے تھے, اشرف علی خان بھی خود کھاتے تھے. اشرف علی خان بھی کھاتا تھا نا, وہ بھی تو تمہاری طرح حنفی ہے. وہ بھی ہرگز نہیں نا, تھوڑی مانتے. میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے آپ کو حوالہ کیا دیا قرآن پاک سے, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. ہم صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ کی قول کے نہیں مانتے, آپ جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہی یہ ثابت کر کے دکھاؤ کہ دغا مانا جائے گا. نہیں, آپ سے جو سوال اس میں نے آپ فیس بک میں کیا ڈالا تھا, مجھ سے میں کچھ سوال پوچھوں گا. تم صادقین, اگر آپ سچے ہو تو دلیل پیش کرو. کیا بولے نا, ہاں تو برہانکم ان کنتم صادقین. ہاں, اگر آپ سچے ہو تو دلیل پیش کرو. تو اس کا یہ معنی نہیں ہے, آپ جو اس کا معنی یہ تھوپ رہے ہو, اٹھا کے دیکھ لو آپ قرآن میں. قرآن پر آپ اٹھائیے دیکھو, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 111, سورہ نمل سورہ نمبر 27 آیت نمبر 64. اگر اس میں یہ بات نہیں نکلی تو میری گردن کاٹ دینا. ارے بھائی پہلے کے ساتھ بولتا ہوں میں, کل ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین. ہاں, آپ فرما دو, نبی سے کہا گیا ہے, محبوب فرما دو, اگر تم سچے ہو تو دلیل پیش کرو. ہاں, تو میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں نا, ہاتھ برہانکم کہہ رہا ہوں میں, کھل نہیں کہوں گا یہاں پر میں, کیونکہ اگر میں کھل کہوں گا تو میں آپ سے کہوں گا, تو آپ کو کسی اور کہنا تو نہیں ہے. خیر میں آپ سے مخاطب ہوں, تو اس وجہ سے میں آپ کو یہ بول رہا ہوں کہ ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین. اگر آپ سچے ہیں تو دلیل پیش کیجیے, ورنہ قرآن پاک میں ایک اور آیت ہے, سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 36, وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. اس چیز کے پیچھے مت پڑو جس کا تمہیں علم نہ ہو. صاف سیدھا سے بول دو آپ کہ آپ کو درگاہ بنانے کی حدیث آپ کو نہیں مانو تو بول دو, اس لیے جھگڑا کیوں کرتے ہو آپ؟ تو آپ نے کتاب و سنت میں بتایا گیا اتنا مان لو. سنو, آپ یہ بتا دو کہ درگاہ بنانا, اگر آپ کو اگر پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ پہلے ان سے پوچھنا چاہتا ہوں آپ کو, تو آپ جو اپنا عالم مان کے پوچھ رہے ہیں, آپ کا امام مان کے پوچھ رہے ہیں. کیا چیز؟ ہاں نہیں, ابھی نہ آپ کو میں عالم مانتا ہوں نہ کچھ مانتا ہوں. کیوں پوچھ رہے تھے آپ؟ کیونکہ تمہارے مسلک میں, تمہارے مسلک کے جو بڑے بڑے علماء کرائم, جو کرائم علماء ہیں, وہ لوگ یہ بولتے ہیں کسی سے مسئلہ پوچھنا تکلیف ہے. تو تکلیف ہے ہی ہے. ہاں, تو آپ نے مجھ سے پوچھ لیا نا, تو میں آپ کا امام بن گیا. کیونکہ آپ اس تکلیف کب ہوگا جب آپ اس بات پر عمل کریں گے, جب آپ عمل نہیں کریں گے تو تکلیف کہاں ہوا؟ کس نے کہا یہ کسی نے سبحانہ؟ میں کہہ رہا ہوں نا, آپ کو کہنے کو کیا ہوگا, آپ کیا ہو, آپ کی حیثیت تو یہ کہ آپ مقلد ہے. میں کیسے بات ماننا آپ کے؟ میں مقلد ہوں. ہاں, اس کی وجہ سے کوئی شاید بول دیے آپ غیر مقلد ہیں. ہاں میں غیر مقلد ہوں, اور غیر مقلد تو سب سے بڑے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تھے, کیونکہ انہوں نے ہی کہا تھا ایوب صاحب حدیث فہو مذہبی, صحیح حدیث ہی میرا مذہب ہے. جو میری بات کتاب و سنت کے خلاف ہے تو چار اماموں نے یہی کہا ہے کہ ہماری بات کو دیوار پہ پھینک کے مار دینا, قرآن حدیث سے مان لینا. ہاں, تو ان کی کون ایسی بات نکل گئی کہ دیوار پہ پھینک کے مار دیے؟ سچے تھے اس لیے بولے انہوں نے. چلو ٹھیک ہے, چلو آپ کی درر مختار جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 141 پہ لکھا ہوا ہے کہ جانوروں کے ساتھ, اعلیٰ حضرت کے ساتھ یعنی کتے کے ساتھ اور بھینس کے ساتھ, گائے کے ساتھ اگر آپ بدفعلی کر لیں, یعنی کہ ان کے ساتھ آپ سیکس کر لیں, تو آپ کے پر غسل واجب نہیں, گناہ تو دور کی بات. چلیے, اگر آپ اس کی صحیح دلیل دیتے ہیں نا, پورے دلیل تو دے گا نا, میں آپ میں لکھی ہوئی بات, یہ میں کیسے مان لوں گا آپ کی زبان سے بات کروں؟ ثبوت کے لیے آپ اس کو یہ اسکین میرا بھیجیے کہ آپ کو دلیل دیا جاتا ہے تو بولتے ہیں کہ میں کیسے مانوں. ارے آپ مختلف ہو گئی, آپ کے لیے آپ کے امام کا قول جو تھے, میں آپ کو آپ کے امام کا قول پڑھ کے بتا دیا. دیکھو, جب تک دلیل جب تک خود کو یقین ہو جائے, ہم کہیں گے آپ کو اللہ ایک ہے, آپ کہیں گے کیسے ایک ہے, ہم کیسے مانیں گے اللہ ایک ہے؟ آپ دلیل نہ دیں گے بھائی کہ اللہ کس طرح ہے. دلیل دے رہا ہوں نا, دلیل دے رہا تو اس کا اسکین بھیجیے نا, صرف آپ کے کہنے سے ہم کیسے مان لیں گے؟ دیکھیے اس کی دلیل دے رہا ہوں, سورہ اخلاص آیت نمبر 1, قل هو اللہ احد, اللہ اکیلا ہے. اور کوئی ایسا آدمی اگر مل جائے خدا نہ خواستہ جو نہ اللہ کو مانتا, سنیے میں جو آپ کو دلیل دیا غلط ہے, صحیح ہے, ٹھیک ہے, میں آپ کو آپ نے کوئی مان لیا ہے بات کو کہ دلیل صحیح ہے. اب آ جائیے صحیح بخاری حدیث نمبر 1330 میں لکھا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مرض وفات میں فرماتے ہیں, یہود و نصارہ پر اللہ کی لعنت ہو, انہوں نے اپنی انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا.
सजदगाह से मुराद वहाँ पर वो खबरों पे जो है सजदा करते थे, वहाँ पे नमाज पढ़ते थे। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा अगर इस बात का अगर डर ना होता तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर जो है खुले में होती, बुजरे में नहीं होती थी। हाँ, तो इससे हदीस से क्या मालूम हुआ कि बाद में तुम्हारे जैसे बरेलवी लोग आएंगे, अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर मुबारक खुले में होती तो तुम वहां पर जाके सजदा कर देते थे, क्योंकि तुम लोग तो तोते बिल्ली खबरों के ऊपर तो सजदा करने के तो ख्याल है, तो वहां पर क्यों नहीं करोगे तुम? देखो वहां पर तुम डायरेक्ट जाके ये बोल दोगे अल्लाह ताला जाती खुदा है, नबी अलैहि सलाम अताई खुदा है, तुम लोग बोल दोगे। जाती का है, अल्लाह का इल्म जाती है, नबी का आता ही है। तो कहाँ पर है? अल्लाह भी हमारे नबी भी गैब जानते अल्लाह के दिए हुए से। लेकिन अल्लाह ताला तो कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको गैब का इल्म मैंने दिया ही नहीं, और नबी खुद फरमा रहे कि मैं गैब का इल्म नहीं जानता। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि गैब का इल्म नहीं जानता, आपका अकीदा इस पर है, ठीक है? ठीक है, इसका अकीदा है ना 50 सूरह नंबर 27 आयत नंबर 5, आप इसको देख रहे हैं। सूरह नंबर 25 आयत नंबर 34, सही बुखारी हदीस नंबर 4055, सही बुखारी हदीस नंबर 7380, इब्न माजा किताब निकाह हदीस नंबर 1897, सही बुखारी हदीस नंबर जिल्द नंबर 2 हदीस नंबर 1243। कितने तोता की तरह लगा दिया गया है, नबी को इल्म नहीं है। इधर सुनो, सूरह नंबर 11 इधर सुनो, 50 वमा हुआ ललगाई बेदलीन का तर्जमा करेंगे जरा। ये नबी गैब की बतलानी बखील नहीं, बखील नहीं तो हाँ। जब ये कुरान की आयत साबित करे कि गैब की इल्म बताने में बखील नहीं है तो आप कैसे करें कि गैब का इल्म नहीं है? एक मिनट अल्लाह ने ये कहा कि सिर्फ यही आयत को मानोगे या तो पूरे कुरान को मानोगे? सबको मानते हैं ना, मानते हैं ना, तो सुनिए हम ये मानते हैं। देखो सूरह नजम सूरह नंबर 53 आयत नंबर 3 और 4 में है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, मेरे नबी अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते हैं, जो कुछ ये कहते हैं अल्लाह की जानिब से इन पर वही होती है। वही अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो वही होती है अल्लाह के नबी के लिए वही होती है, लेकिन अल्लाह के नबी हमको जो खबर देते हैं वो गैब है। वैसे ही तो जन्नत है जहन्नम है तुमको मालूम है ना, तो क्यों हमको कैसे पता चला? अल्लाह के नबी ने बताया ना। तुम अल्लाह के पास नबी को इल्म करोगे, नबी के पास तुमको भी इल्म होगा कि माअल्लाह। देखो आप माना ले लिए, चलो बहस के दरमियान मान लिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता इल्म गैब था, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम ने सवाल किया या रसूलल्लाह ये तुब्बा कौन है, नबी है या कौन है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला अदरी, मैं नहीं जानता। तो उस वक्त नहीं जानते थे क्योंकि अल्लाह ने उसको उस वक्त उसका इल्म नहीं दिया। ऐसा पर हदीस है वही ना मैं कह रहा हूँ कि अल्लाह ने इतना ही हदीस करो, हदीस मत करो, नबी पर झूठ मत बांधो तुम। वही ना कह रहा हूँ तुमको। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होता है जो यहूदी औरत ने खाने में जहर मिलाकर दिया था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों पता नहीं चला, इल्म क्यों नहीं हुआ आपको इस बात का? ये पता चला क्यों मर गए थे खाना खाने के बाद में, साहबा क्यों शहीद हो गए? साहबा को इल्म गैब ना तुम्हारे हिसाब से, तो फिर साहबा ने जानबूझ के जहर खा लिया था, नऊजुबिल्लाह। अरे अल्लाह के यार को तुम्हारे बरेलवियों के पास तो ये है कि बरेलवी की दिल्ली शरीफ को भी इल्म है तो फिर साहबा को जब इल्म गैब था तो साहबा खा के अल्लाह की राह में शहीद क्यों हो गए थे? कि उसमें भी अल्लाह का कुछ राज भी नहीं होता। अल्लाह के नबी जब उसको खा रहे थे उस वक्त अल्लाह ने हजरत जिब्राइल के जरिए वही भेजी कि नबी इसमें जहर मिला हुआ है। हाँ, तो इससे पहले क्यों पता नहीं चला आपको? उससे पहले क्योंकि इल्म जब तक इल्म नहीं रहेगा तो कैसे पता करोगे भाई? आप तो मान रहे हो ना कि अल्लाह के नबी को इल्म गैब नहीं है, इत्तिला गैब है, यानी गैब की इत्तिला मानते थे वही के जरिए। ये हम मानते हैं कि अल्लाह के नबी के पास इल्म गैब से मुराद उमूर गैब है, जो उमूर गैब होती है उसी को तुम लोग इल्म गैब बोलते हो। अल्लाह के अता से हमारे नबी को इल्म गैब है। अच्छा गैब नहीं, गैब नहीं है। सुनो नबी अबू दाऊद की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा नमाज नमाज की हालत में अपनी जूती मुबारक को निकाल देते हैं, तो सारे सहाबा इकराम अपनी जूतियां उतार देते हैं। नमाज के बाद सहाबा इकराम को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं अरे मेरे सहाबियों तुमने जूती क्यों उतारी? जबकि मुझे तो आकर के जिब्रील ने बता दिया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी नालैन के नीचे गंदगी लगी हुई है। तो मेरा सवाल बरेलवियों से है, क़यामत तक बरेलवियों से मेरा सवाल रहेगा कि बरेलवियों तुम लोग ये बताओ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते बूझते क्या मस्जिद में गंदगी लेकर के आएंगे? जानते बूझते, क्योंकि अल्लाह ने ताबिल नहीं दिया तो हर ताबिल नहीं, बस मैं बता रहा हूँ दलील से हर चीज हुकुम इनकुम तुम सादिकीन,
धज्जियां ये उड़ा दूंगा आयत तो चलो ना, हाँ। ये आयत पढ़ लो ना, अगर वही आयत सब देते हो आपके आप लोग उल्लू में जिसके अंदर कुछ नुक्स है, जो पहले वाली आयत है उसको आप लोग लेते हैं, सुनो, बाद वाली आयत नहीं लेते हैं। बात अगर उस पर अमल करते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप लोग सही क्रैंक बुला लो, धज्जियां उड़ा दूंगा अल्लाह की कसम। आपसे इतना सा बता दो, वापस आ जाओ हमारी टॉपिक पर कि आप जो बता रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहाँ पर फरमाया कि नेक बुजुर्ग जब मर जाता है तो इसकी दरगाह बनाओ, बस एक हदीस पेश कर दो। अरे ये कहाँ पर लिखा गया कि उसकी दरगाह मत बनाओ, आप ये हदीस पेश कर दो, तो ऐसे हम तुम लोग नहीं बनाएंगे। तो बस ये था आपका इल्म। तो सामने काम देख लो, ये बरेलवी के पास इल्म, जब इनसे कोई दलील मांगी जाती है तो ये कहते हैं कि मना कहाँ है। अरे भाई अल्लाह हिदायत दे, आपको अल्लाह हिदायत दे कि आप लोग सिर्फ कहते हैं हम लोग अहले हदीस नहीं, आप लोग अहले हदीस हैं, क्योंकि जो जब आप लोगों के पास गालियां है। चलिए मैं आपको हदीस बताता हूँ, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपको मैं हदीस पहुंचा देता हूँ, मानना है मानिए, वरना आपकी मर्जी। कुफ्र में मरना चाहते तो आप कुफ्र में मरिए, आपकी मर्जी। जिस तरीके से अबू तालिब को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीहत करते हैं, लेकिन वो बाप दादा के दीन पे मरे, तो हम तुमको नसीहत करते हैं कि आप अल्लाह और उसके रसूल को मानो, क्योंकि कुरान मजीद ने भी यही हुक्म दिया, या आप अल्लाह के हुक्म को क्यों नहीं मानते? ईमान वाले सुनो मेरी बात सुनो, सिर्फ बकबक करते रहोगे तो मेरी बात सुनो। अल्लाह ने ये भी कहा अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। इसका तर्जुमा आप करें जरा, इससे क्या होगा? इसका तर्जुमा करें ना आप तर्जुमा, आप बोलो कि मुझे तर्जुमा पढ़ना नहीं आता तो मैं पढ़ देता हूँ। आप बोलो ना, आपको मैं इसमें बता रहा हूँ ना, अगर आपके पास इल्म तो आप बताना, तर्जुमा करवाना पड़ेगा। नहीं, मेरे पास तो इल्म है अल्हम्दुलिल्लाह कि आपके इल्म है तो इल्म ज़ाहिर तो करो, आप ये इल्म है तो इल्म ज़ाहिर करो ना, क्या तर्जुमा करते हो? हाँ, आप ये बात तो बोल दो कि मुझे इल्म नहीं है, आप सिखा दो, मैं सिखा दूंगा। चलो, अरे मुझे इल्म है इसलिए मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ कि इसका जवाब आप दो ना, इसका तर्जुमा करो ना। मैं क्यों भी जवाब दलील आप पेश कर रहे हैं तो दलील में पेश करो तो इसका तर्जुमा। अगर मैं कुरान की आयत पढ़ूंगा तो तर्जुमा करेंगे। सुनो, मैं कुरान की आयत में पढ़ा तो समझे कुछ, मैं आपको कुरान की आयत पढ़ के तर्जुमा मैं ये पढ़ा हूँ, इधर सुनो, मैं ये जो पढ़ा हूँ इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, इससे क्या समझे आप? क्या है आयत फिर से पढ़ो। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। हाँ, क्या तर्जुमा है इसका? आगे वही तो समझा, आपको मैं समझाता हूँ, सब सिखा दूंगा मैं आपको। आप सिर्फ इतना सा बोल दो कि जो है आप सिखा दो, हमें मालूम नहीं, बस। पहले इसका तर्जुमा करो ना तुम। तर्जुमा वही तो करूंगा ना मैं, तो करो ना। आप ये इकरार कर दो तो आपसे नहीं मानो। हमको मालूम है, हम ये भी जानना चाहते हैं जिस वाले के पास इल्म है तो बाकी अगर इल्म है तो तर्जुमा भी कर लेंगे। बहस करते रहते हैं, हदीस नंबर इतना, चैप्टर नंबर इतना, जाकिर नायक की तरह। अरे यार, अरे जर्जीस भी तुम लोगों का बहुत बड़ा आलिम है बेचारा, इसमें पकड़ा गया, रेप के मामले में पकड़ा गया, केस चला उसके ऊपर, अब लोग उसे ढिंडोरा फिरते हमारा बड़ा आलिम है, बड़ा आलिम है। अब देखो तुम्हारे अंदर की जो जलन है ना, अब वो स्टार्ट हो गई। जलन नहीं, क्योंकि आप लोग जब हम मांगते सबूत तो एकदम फलाना ढेकाना कर देते, तो इसका तर्जुमा करो ना अपने हिसाब से, किस तरह करते हैं तर्जुमा, कि कुरान समझते नहीं करते हैं। आपसे नहीं मालूम तो फिर क्यों पूछे आप मुझसे? हमको मालूम है ना कि अल्लाह ने हुक्म दिया कि तर्जुमा करो। बेशक अल्लाह, सुन लो, तर्जुमा मैं कर देता हूँ, जाहिर साहब सुनो, करो। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह और उसके फरिश्ते भी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद भेजते हैं। किस चीज का मना किए हैं? ये किस चीज का मना किए? अल्लाह और उसके फरिश्ते भी किस चीज का मना किया? अल्लाह और उसके फरिश्ते, हाँ ये है, अल्लाह और उसके फरिश्ते पैगंबर दुरूद भेजते हैं। ईमान वालों, मोमिनों, दुरूद नहीं भेजते, पैगंबर पर बोला मैं। सुनिए आप, तो आप रिकॉर्डिंग सुन लेना, आप रिकॉर्डिंग करो। इसीलिए मैंने आपको बोला है कि आप ही तर्जुमा करके बेहतर है ना, क्योंकि आप लोग तर्जुमा जब करेंगे करो ना तर्जुमा करो। अल्लाह और उसके फरिश्ते भी जो है दुरूद भेजते हैं, तो मुसलमानों तुम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजा करो। दुरूद, और ये आयत कहाँ पर आप जरा बताएं? ये आयत बैसमा पारा है। पारा नहीं, कौन से सूरे में कौन सी आयत है और बताओ। मैं इतना बता रहा हूँ ना, 22वें पारे में, 22वें पारे में के अंदर है। तुम्हें कैसे मान लोगे वहाँ पर? तुम लोग कैसे मानोगे यार, तुम लोगों के पास आंख रहेगी तो ना मानोगे। ये मानते हो कि कुरान की आयत है ये? मैं आप जब से इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, आप ये मानते हो कि कुरान की जिस पर आप लोग अमल करते हैं, ये मानते हो ना भाई? चलो मैं दे देता हूँ, सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 56।
हाँ मानते हैं ये आयत है। ठीक है ना? तो यहाँ देखो ठीक है ना? खूब सलाम भेजो। इधर सुनो, सलाम का भी लफ्ज है वहाँ, दुरूद का भी लफ्ज है। इधर सुनो, हाँ तो आप किसको वैस करना चाहते हैं? दोनों लफ्ज है वहाँ, दुरूद का भी है, सलाम का भी है। ठीक है, तो दुरूद भी भेजो और सलाम भी भेजो। तो सलाम को आप लोग शिर्क क्यों कहते हो? सलाम को शिर्क क्यों कहते हो? दुरूद पर तो बोलते भाई चलो है दुरूद, लेकिन सलाम पर जब अल्लाह यहाँ कह रहा है कि दुरूद भी भेजो और सलाम भी भेजो, तो सलाम पर आप लोगों को क्यों ये है शिर्क का फतवा देते कि बरेली हजरत खड़े होकर के सलाम पढ़ते या नबी सलाम अलैका या मुस्तफा जाने रहमत, इसको शिर्क को बिदअत क्यों कहते हो? ये जवाब दो आप। हो गया क्या? हाँ हो गया, जवाब दो। पहले मुकम्मल आप बोल लो, फिर उसके बाद जब मैं बोलता हूँ तो बीच में नहीं उठना। ठीक है, मैं नहीं उठूंगा, पहले जवाब दे दो। हाँ तो आपको किससे बात करना है? तो यही मैं आप कह रहा हूँ कि आप लोग कहते हो कि सलाम ये बरेली हजरात पढ़ते हैं, ये सब शिर्क है, खड़े होकर पढ़ते हैं, बैठ के पढ़ते हैं, अपनी मस्जिदों में पढ़ते हैं, ये सब शिर्क बिदअत है। तो आपका सवाल ये है कि अहले हदीस हजरात हाँ सलाम नहीं पढ़ते हैं, दुरूद पढ़ते हैं। देखो फिर आप इतनी देर में चुप दो। अच्छा चलो फिर बोलो, फिर से तुम बोलो, फिर मेरे बीच में नहीं उठना। हाँ ठीक है, तो मैं बोल रहा हूँ कि अहले हदीस हजरत कहते हैं कि बरेली हजरत खड़े होकर के सलाम पढ़ते हैं, मिलादों में पढ़ते हैं, मस्जिदों में पढ़ते हैं, ये सब बिदअत है। तो आप सलाम पढ़ने को भी शिर्क को बिदअत बता देते हैं। हाँ। इसका जवाब दें आप कि किस तरह शिर्क को बिदअत है। चलो ठीक है, मैं बता रहा हूँ कि आप लोग जो खड़े होकर जुमे की नमाज के बाद और फजर की नमाज के बाद जुमे के दिन इकट्ठा खड़े होकर के इससे मैं सलाम पढ़ते हैं ना। हाँ हाँ, तो हम उससे बोलते हैं बिदअत। हाँ क्यों? क्योंकि हदीस पाक में है कुल्लु मुहद्दसतिन बिदअह, कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। ठीक है, ये बिदअत है दीन के अंदर, नहीं नया काम है, बिदअत है। किसी सहाबा इकराम ने ये अमल नहीं किया, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नहीं किया, फारूक आज़म ने, उस्मान गनी ने, अली बिन अबी तालिब ने, अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने, अनस बिन मालिक ने, माज बिन जबल ने, किसी सहाबी से साबित नहीं है। हालांकि हजरत बिलाल इब्न मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इन सबसे अल्लाह राजी, इन्होंने कभी सलाम नहीं पढ़ा। हालांकि इनके जाने के बाद चारों इमाम में से किसी इमाम ने सलाम नहीं पढ़ा। अच्छा, तो यहाँ कुरान क्यों कह रहा है सलाम पढ़ने के लिए? अगर नहीं पढ़ा तो ये बात हमको जवाब दें। हाँ, तो उस कुरान की आयत को सहाबा इकराम ने कैसे समझा? आपसे मैं सवाल कर रहा हूँ, कैसे समझा नहीं समझा, उनका अकेला छोड़ा, आपसे मैं पूछ रहा हूँ। क्यों उनका अकेला क्यों छोड़े? अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है कामयाब वही लोग हैं जो नबी के सहाबा की पैरवी करेंगे। तो ये भी तो अल्लाह ताला फरमाता है कि कुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। हाँ, ये भी तो आपके खिलाफ ही जा रही है। क्यों खिलाफ जा रही है? अल्लाह के रसूल ने कहाँ पर हुक्म दिया कि जो है मेरे जाने के बाद मेरी खबर पर अगर तुम सलाम पढ़ो इस तरीके से खड़े होकर के इस्तेमाई। अब हर चीज तुम लेकर अब आपकी मस्जिद में पक्की है, अभी चूने से पेंट होता है, मस्जिद के अंदर खाना है, मस्जिद के अंदर पंखा, मस्जिद के अंदर एसी, मस्जिद के अंदर उधर मत जाइए, ये सब उधर मत जाइए, आप उधर मत जाइए। आप सिर्फ इतना से बता दीजिए कहाँ पर अरे ये बिदअत नहीं है, ये बिदअत है, हालांकि शिर्क भी है। ये शिर्क है ना। हाँ, खुद कबूल करते हैं तो फिर क्यों मैक से अजान देते हैं? छोड़ दो। सुनिए, शिर्क कैसा मैं आपको बताता हूँ। हाँ, ये तो हो गया बिदअत, खड़े होकर के इस्तेमाई सलाम पढ़ना, चार लोग इकट्ठे होकर के। हाँ ठीक है, इसमें शिर्क ये हो जाता है क्योंकि तुम लोग ऐसे जुमले बोलते हो उसमें सलाम में, या मेरी खबर में तशरीफ लाना, खबर के अजाब से हमको बचाना। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के अंदर तशरीफ लाते हैं, तो आप लोग बोलते हैं ना मदद के लिए उनको पुकारते हैं ना सलाम में, तो शिर्क हो गया है क्योंकि कुरान पाक में है वइन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मा अल्लाहि अहदा, और ये मस्जिद कुरान मजीद में ये भी मसाइल सुनो ना, कुरान में मंगतों को मत झिड़को। कुरान जब पढ़ा जाए तो खामोशी से ना करो। सूर्य आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 2 सुनो ना। और ये कुरान में ये भी है महबूब मंगतों को मत झिड़को, ये भी तो है। अब चुप रहो, ये मस्जिद खास अल्लाह के लिए है कि अल्लाह के सिवा तुम किसी और को ना पुकारो। दलील सूरह जिन सूरह नंबर 72 आयत नंबर 18। अब बताइए आप किसको पुकारेंगे? मस्जिद में खड़े होकर के या गौस हदीस बोलोगे तो तुम्हारे माबूद बन गए वो, या ख्वाजा माबूद बोलोगे तो ख्वाजा तुम्हारे माबूद बन गए हो।
اچھا کیونکہ تم لوگوں نے مدد کے لیے ان کو پکار لیا تو ڈاکٹر کو بیمار ہوتے ہو، جب بیمار ہوتے تو ڈاکٹر کو کیوں پکارتے؟ شفا دینا تو اللہ کا کام ہے. یہ سب ہم ذریعہ سمجھ کے پکارتے ہیں. آپ لوگ ذریعہ سمجھ کے پکارتے ہوں گے ڈاکٹر کو، یا ڈاکٹر یا پولیس میری مدد کرو. ہاں سنیے، ڈاکٹر جو ہے دوائی دیتا ہے، شفا میرا اللہ دیتا ہے. تو یہاں بھی تو ڈاکٹر زندہ ہے، میرے سامنے ہے، میرا علاج کرتا ہے. میں ڈاکٹر کی خبر پہ جا کے یہ نہیں بولتا کہ ڈاکٹر مجھے بخار ہے، مجھے سر میں درد ہے، میری کھانسی ہے، گولی لکھ کر کے دے دے ڈاکٹر، تو خبر میں سے وہ نہیں دیتا. تو اسی طریقے سے تمہارے خواجہ بابا، تمہارے اور بابا، جتنے بھی جو گھوڑے والے بابا، کانا والی سرکار، پیپسی والی سرکار، پیر کھمبیشا بابا، میں جو کہہ رہا ہوں مر گئے، مر گئے. چربی سے کیا کیا چیز سے بناتا ہے دوا، لیکن اولیاء اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یقین نہیں رکھتے ہو کہ یہ سب ادا کرنے والا ہے. تو لوگ ایک ہندو غیر قوم پر یقین رکھتے ہو کہ یہ سب دوا بنائیں گے، گولی دے گا، ہم کو انجیکشن لگائے گا تو ہماری بخار ٹھیک ہو جائے گی، لیکن اللہ پر ایمان نہیں رکھتے. بتائیے، میں وہ نہیں بول رہا ہوں آپ کو. کس صحابی کا عقیدہ تھا کہ مسجد نبوی میں کھڑے ہو کر کے، صحابہ کرام کے زمانے میں مسجد نبوی میں جمعے کی نماز تو ہوتی تھی، سارے صحابہ کی 5 جماعت جو جنت میں جانے والی جماعت، واقع جو 5 جماعت ہے جس کے تعلق سے اللہ کے رسول نے فرمایا مانا علیہ و اصحابہ الیوم ٹوڈے، آج، اس دن، دس ڈے، آج کے دن جس پر میں اور میرے صحابہ ہے، اگر قیامت تک آنے والے لوگ اسی عقیدے پر مریں گے، اسی سنت پہ رہیں گے، اسی طریقے پہ رہیں گے تو وہ جنت میں جائیں گے. اللہ کے رسول کا فرمانے پیشن دے جاتی. تو بتاؤ، صحابہ کرام کی 5 جماعت نے رسول اللہ کے جانے کی بات میں کبھی مسجد نبوی میں اکٹھا ہو کر کے جمعے کی جمعہ سلام پڑھا جس طریقے سے تم لوگ مسجدوں میں کھڑے ہو کر کے پڑھتے ہو یا نبی سلام علیکہ، گانے گا کر کے؟ تم لوگ گانا کہوے کرو گے کیونکہ تم لوگوں گانے کے ٹائم میں تو گاتے ہو نا تم لوگ یار. سنو، اب جب تمہارے گھر میں آپ کے والد صاحب اگر تھوڑے ہو تو جا کے بولو گے پپا جی سلام علیکم، اس کے بھیری مار گے، پاگل ہو جائے گا. بولیں گے سیدھی سی بات ہے، السلام علیکم بول، السلام علیکم ابو جان بول، سیدھی سی بات ہے. بولیں گے پپا کے، یہ گانا گا کر کے یہ کون سا سلام ہے؟ نہیں تو تم لوگوں کو عقل نہیں ہے. بتاؤ کس صحابی نے رات کھینچ کر کے سلام پڑھا؟ کیونکہ ہم تو ہر وہ عمل وہی کریں گے جو صحابہ کرام نے کیا دین کے اندر نہ کہ دنیا میں. اب باقی کچھ عمل نہیں کرتے آپ لوگ. پہلے آپ سلام پہ مت بھاگیے، درگاہ سے بھاگے، آپ شرک سے بھاگے، آپ سلام پر نہیں کر پائے ابھی تک. شرک کہتے ہیں کس کو نہیں کر پائے تو بولو ہم سمجھا دیں شرک کہتے ہیں. میں آپ کو اگلی آڈیو میں بات کروں گا، آڈیو بڑی ہو رہی ہے. آپ یہ بتا دیجیے کہ درگاہ بنانے کی کوئی حدیث ہے آپ کے پاس؟ درگاہ بنانے کی کوئی حدیث ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے چلیے رکھیے، ہو گیا. اللہ کو ہدایت دے.